अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। नाजरीन, मैं हूँ हकीम रहील अहमद और आप देख रहे हैं चैनल तिबी मशवरे। आज की इस वीडियो में मैं आपको ग़िज़ा से इलाज बिल ग़िज़ा यानी कि ग़िज़ा से इलाज कैसे करना है, खुराक खा के इलाज कैसे करना है, इसके ऊपर बहस करेंगे। इंशाअल्लाह इसके ऊपर आपको कुछ बताएंगे। तो नाज़रीन, वीडियो को शुरू करने से पहले आप भाइयों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन के बटन को भी ऑल पर प्रेस कर लें ताकि जो नई वीडियोस के नोटिफिकेशन है आप तक पहुंच जाए। और साथ साथ वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें ताकि जो इसमें तिबी मालूमात आपको फराहम की जाती हैं उनसे आप इस्तिफादा हासिल कर सकें और ये वीडियोस जो हैं इलाज में आपके लिए मामून साबित हो सकें। तो इलाज से खुराक से इलाज कैसे करना है। नाज़रीन, हमारी तीन किस्म की खुराकें होती हैं। तीन किस्म की खुराकें कौन सी हैं? एक होती है असाबी खुराक, एक होती है उजलाती खुराक। असाबी खुराक जो है वो रतूबत और तरी पैदा करने वाली होती है, उसके अंदर तरी की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। और जो उजलाती खुराक होती है, खुराक नंबर 2 और 3, इसके अंदर खुश्की की मिकदार, सदा की मिकदार, तजाबियत जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है। और जो खुराक नंबर 4 और 5 है यानी कि गुद्दी खुराक, इसको बोलते हैं गुद्दी खुराक। तो गुद्दी खुराक जो है इसके अंदर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो गर्मी जो है पैदा करने के लिए जिस्म में गुद्दी खुराकें दी जाती हैं। तो देखें कि अगर किसी मरीज़ को गर्मी का मसला, उसका पेशाब भी जलन के साथ आ रहा है, उसकी आंखों का रंग भी पीला है, तो उसको जो है जिस्म में गर्मी की अलामात हैं, जिस्म में जलन है और जो है हाँ सारी अलामात जो है वो जलन वाली है, हाथ पांव जलते हैं। तो गर्मी की अलामात जो है इनके लिए क्या किया जाए? खुराक नंबर जो है 1 और 6 असाबी खुराकें जो हैं वो इस्तेमाल करवाई जाए। तो वो कौन सी हैं? कद्दू, टिंडा, शलजम, काली तोरी, दाल मूंग छिलके वाली, ये जो चीज़ें हैं ये असाबी तहरीक की हामिल होती हैं। तो इनके लिए खीर, कस्टर्ड, फिरनी, दलिया, सागूदाना, इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करवाई जाए। मीठी चीज़ें जो हैं हर किस्म की वो असाबी होती हैं। मीठे चावल हो गए और इसके साथ कुल्फ़ा हो गया, कस्टर्ड हो गया और केला हो गया, ये सारे गर्मा, तरबूज, ये सारी चीज़ें जो हैं, मिल्क शेक हर किस्म का, ये सारे असाबी चीज़ें हैं। तो इसको असाबी चीज़ें इस्तेमाल करवाई जाएँ तो इंशाल्लाह असाबी चीज़ों से इसका जो गर्मी का मसला है वो हल होगा। तो साथ में असाबी आप कहवा भी इसको पिला दें, ज़ीरे का कहवा पिला दें, चाहे सूखे धनिए का कहवा पिला दें, ये असाबी है। तो अगर किसी को असाबी मसला है, जिस्म में रतूबात बहुत ज़्यादा हैं, रतूबात ज़्यादा होने की वजह से जो जिस्म के अंदर असाबी अलामात पैदा हो गई हैं, नाक बहना शुरू हो गया बच्चों का, मोशन लग गए, इसहाल लगे, पतले खाने लग गए और इसके साथ साथ जो है वो असाबी कफ़ियत में सर दर्द हो गई, पेट में दर्द हो गई और असाबी कफ़ियत में हैज़े की शिकायत हो गई, तो असाबी बुखार हो गया। और इसी के साथ साथ तमाम जो असाबी अलामात हैं इनके लिए क्या करना है? आपने खुशक खुराकें जो है वो इस्तेमाल करवानी है। काले चने का शोरबा हो गया, कड़ी, पकोड़े, दही भल्ले, लोबिया चने, इस तरह की चीज़ें जो हैं ये खुशक हैं। तो इसके साथ हर किस्म की दालें ये भी खुशक हैं। सिर्फ माश की दाल जो खुशक नहीं होती और बाकी दालें खुशक हैं। करेले ये भी खुशक हैं, बैंगन भी खुशक हैं, आलू खुशक है, इस तरह की चीज़ें जो है वो खुश्क होती हैं।
اور بڑا گوشت خشک ہے، ٹھیک ہے، اور مرغے کا گوشت جو ہے بنا ہوا وہ بھی خشک ہے، مچھلی بنی ہوئی یہ بھی خشک ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں جو ہے یہ خشک ہوتی ہیں، بنی ہوئی چیزیں، فرائی چیزیں، تو یہ آپ استعمال کروائیں انشاءاللہ۔ اعصابی کیفیت کی تمام علامات جو ہیں اس سے دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ یاد رکھیں کہ اعصابی کیفیت میں جو ہے وہ پیشاب بھی سفید ہوگا، زبان کے اوپر بھی سفیدتیا ہوگی، آنکھوں کا رنگ بھی سفید ہوگا، اور پیشاب سفید اور بار بار آئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ منہ میں تھوک بہت زیادہ آئے گی، رطوبت بہت زیادہ آئے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ تمام علامات جو ہے پخانہ جو ہے وہ بھی اسہال لگ جائیں گے، براز اسہال کے ساتھ آئیں گے۔ تو تمام علامات جو ہیں وہ اعصابی کیفیت کی ہوں گی۔ تو اس کے لیے آپ نے یہ چیزیں جو دینی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو خشک قہوہ بھی دے دیں، کوئی بھی لے لیں، پتی لے لیں، تھوڑی سی ایک چٹکی لے لیں، دار چینی لے لیں، ایک لکڑی، 2 لونگ لے لیں، منقع تھوڑا سا 1-2 دانہ لے لیں، تو اس کا قہوہ تیار کریں، اور اعصابی علامات والوں کے لیے انشاءاللہ یہ قہوہ دیں۔ جلد سے جلد انشاءاللہ اس کے تمام جو ہے علامات وہ دور ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو چلتے ہیں عضلاتی علامات کی طرف، خشک علامات کی طرف۔ جن کو خشک علامات ہیں، خشکی کی وجہ سے مسئلہ بن گیا، مثلا ریشے والے دانے بن گئے، ریشے کا مسئلہ بن گیا، اس کے ساتھ ریشے کی تمام علامات ہو گئی، اور خشک جو ہے امراض، جوڑوں میں درد شروع ہو گئی، اور یورک ایسڈ بڑھ گیا، کولیسٹرول بڑھ گیا، اور بلڈ پریشر ہائی ہو گیا، ان کے لیے کیا کرنا ہے؟ ان کے لیے گرم تر جو ہے وہ آپ نے خوراکیں استعمال کروانی ہے۔ ان کے اندر کون سی چیزیں ہیں؟ کدو، ٹینڈا، شلجم دیسی گھی میں پکا ہوا، اور اس کے اندر کالی مرچ کا جو ہے وہ استعمال کی ہو، وہ والا سالن، یہ تمام سالن جو ہے گرم تر ہے۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو استعمال کروانا ہے اجوائن اور پودینے کا قہوہ۔ اجوائن اور پودینے کے قہوے سے بھی انشاءاللہ تمام قسم کی عضلاتی اور خشک علامات جو ہیں وہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو انشاءاللہ یہ بندہ صحت مند ہو جائے گا، حشاش بشاش ہو جائے گا۔ اور عضلاتی کیفیت میں یہ بھی یاد رکھیں کہ پیشاب جو ہے وہ سرخی میل قدرے آئے گا، زبان جو ہے وہ بالکل سرخ ہوگی، اور آنکھوں کے اندر بھی قدرے سرخی پائی جائے گی، اور تمام چہرہ جو ہے وہ سرخ محسوس ہوگا۔ تو یہ جو ہے اس کو قبض بھی ہوگی اس مریض کو، اور بلڈ پریشر بھی اس کا ہائی ہوتا ہوگا۔ تو یہ عضلاتی علامات ہیں۔ تو ان کے لیے آپ نے جو ہے وہ گدی خوراکیں جو ہے استعمال کروانی ہے جو آپ کو بتائی ہیں۔ تو انشاءاللہ اس طرح آپ اس کا یہ جو ہے خوراک سے علاج کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے حکیم زیرم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔